آپ کو لیے چلیں گے اسلام آباد، جہاں پر وفاقی کابینہ کے وزراء کی تقریب حلف برداری جاری۔ ان اللہ کان سمیعا بصیرا صدق اللہ العظیم۔ ارشاد باری تعالی، بے شک اللہ تعالی تمہیں حکم دیتا ہے کہ امانتیں امانت والوں کو پہنچا دو، اور جب تم لوگوں کے درمیان فیصلہ کرنے لگو تو عدل و انصاف سے فیصلہ کرو، بے شک اللہ تعالی تمہیں اچھی نصیحت کرتا ہے، بے شک اللہ تعالی سننے والا دیکھنے والا ہے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔ میں صدر مملکت سے درخواست کرتا ہوں کہ وہ نامزد وفاقی وزراء سے ان کے عہدے کا حلف لیں۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میں صدق دل سے حلف اٹھاتا ہوں کہ میں خلوص نیت سے پاکستان کا حامی اور وفادار رہوں گا، کہ بحیثیت وفاقی وزیر میں اپنے فرائض و کارہائے منصبی ایمانداری، اپنی انتہائی صلاحیت اور وفاداری کے ساتھ اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور اور قانون کے مطابق اور ہمیشہ پاکستان کی خود مختاری، سالمیت، استحکام، یکجہتی اور خوشحالی کی خاطر انجام دوں گا، کہ میں اسلامی نظریوں کو برقرار رکھنے کے لیے کوشاں رہوں گا جو قیام پاکستان کی بنیاد ہے، کہ میں اپنی ذاتی مفاد کو اپنے سرکاری کام یا اپنے سرکاری فیصلوں پر اثر انداز نہیں ہونے دوں گا، کہ میں اسلامی جمہوریہ پاکستان کے دستور کو برقرار رکھوں گا اور اس کا تحفظ کروں گا، کہ میں ہر حالت میں ہر قسم کے لوگوں کے ساتھ بلا خوف و رعایت اور بلا رغبت و عناد قانون کے مطابق انصاف کروں گا، اور یہ کہ میں کسی شخص کو بلا واسطہ یا بالواسطہ کسی ایسے معاملے کی نہ اطلاع دوں گا نہ اسے ظاہر کروں گا جو بحیثیت وفاقی وزیر میرے سامنے غور کے لیے پیش کیا جائے گا یا میرے علم میں آئے گا، بجز جبکہ بحیثیت وفاقی وزیر اپنے فرائض کی کما حقہ انجام دہی کے لیے ایسا کرنا ضروری ہو، یا جس کی وزیر اعظم نے خاص طور پر اجازت دی ہو۔ اللہ تعالیٰ میری مدد اور رہنمائی فرمائے، آمین۔
नाज़रीन, आप इस वक्त तकरीब हल्फ बर्दारी देख रहे हैं कि वज़रा ने हल्फ लिया है और सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने नए वज़रा से हल्फ लिया है और इस्लामाबाद में ये तकरीब जारी है और इन वज़रा के अगर कलमदानों की बात की जाए तो वो बाद में ऐलान किया जाएगा। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मैं सिद्क़ दिल से हलफ उठाता हूँ कि मैं खुलूस नीयत से पाकिस्तान का हामी व वफादार रहूँगा कि बहैसियत वज़ीर मुमलिकत मैं अपने फ़राइज़ कारहाय मनसबी ईमानदारी, अपनी इत्तेहादी सलाहियत और वफादारी के साथ इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के दस्तूर और कानून के मुताबिक और हमेशा पाकिस्तान की खुद मुख्तारी सालमियत, इस्तेहकाम, यकजहती और खुशहाली की खातिर अंजाम दूंगा कि मैं इस्लामी नज़रिए को बरकरार रखने के लिए कोशा रहूँगा जो क़याम पाकिस्तान की बुनियाद है, कि मैं अपने ज़ाती मफाद को अपने सरकारी काम या अपने सरकारी फ़ैसलों पर असरअंदाज नहीं होने दूंगा, कि मैं इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान के दस्तूर को बरकरार रखूँगा और इसका तहफ़्फ़ुज़ करूँगा, कि मैं हर हालत में हर किस्म के लोगों के साथ बिला खौफ और रियायत और बिला रग़बत व इनाद कानून के मुताबिक इंसाफ करूँगा और ये कि मैं किसी शख्स को बिला वास्ता या बिलवास्ता किसी ऐसे मामले की इत्तला दूँगा न इसे ज़ाहिर करूँगा जो बहैसियत वज़ीर मुमलिकत मेरे सामने गौर के लिए पेश किया जाएगा या मेरे इल्म में आएगा, जबकि बहैसियत वज़ीर मुमलिकत अपने फ़राइज़ की कमा हक़ अंजाम दही के लिए ऐसा करना ज़रूरी हो या जिसकी वज़ीर आज़म ने ख़ास तौर पर इजाज़त दी हो। अल्लाह ताला मेरी मदद और रहनुमाई फरमाए, आमीन। वज़रा की तकरीब हल्फ बर्दारी आप मुलाहिज़ा कर रहे हैं। विफाकी वज़रा के तौर पर इस वक्त हल्फ उठा रहे थे अली ज़ैदी, अली मोहम्मद खान, मोहम्मद अयूब और वज़ीर ममलिकत के तौर पर हल्फ उठाया गया है मुराद सईद, मोहम्मद शबीर अली और हमाद अजहर की जानिब से। और सदर ममलिकत आरिफ अलवी ने इन तमाम वज़रा से हल्फ लिया है। आपको अपडेट किया जा रहा है तकरीब हल्फ बर्दारी के हवाले से। यही तकरीब कल के रोज़ रखी गई थी मगर कुछ वजूहात की बिना पर इसे मौखर किया गया। आज वज़रा से हल्फ लिया गया और वज़रा का अगर तज़किरा किया जाए तो विफाकी वज़रा के तौर पर अली ज़ैदी, अली मोहम्मद खान और मोहम्मद अयूब ने हल्फ उठाया।